लोग निकले, लोगों ने अपनी जानें पेश की, शहादतें पेश की। मैं अब ये कह रहा हूँ कि हमें एक बार फिर ये करना होगा, हमें बड़ी तहरीक चलानी होगी अगर ये हमारी बात आइन और कानून के दायरे में रहकर नहीं सुनते। मैंने ये कहा था कि मुझे एक बहुत बड़ी तहरीक की ज़रूरत है और इंशाअल्लाह वो तहरीक होगी। मैंने ये कहा था कि जितने लोग माजी में निकले हैं उससे ज़्यादा मैं निकालना चाहता हूँ और इंशाअल्लाह निकलेंगे। कौमें इनकलाब लाती हैं और पूरी कौम को बाहर निकलना होगा। कौम ये इंतज़ार नहीं कर सकती टीवी पे देखे कि सिर्फ सियासी वर्कर या सियासी जो लीडर हैं वो निकलेंगे या ओहदेदार निकलेंगे। पूरी कौम को निकलना है, देखेंगे पूरी कौम निकलेगी। हम वहाँ बिल्कुल पहुँच रहे हैं। मैंने बिलखुसूस ये कहा, आज सिंध में इस्तराब है पानी के हवाले से, आज पंजाब में इस्तराब है गंदम की कीमतों के हवाले से, हर जगह इस्तराब है। खैबर पख्तूनख्वा में खून बह रहा है, बलोचिस्तान में लोग गुमशुदा हैं। तो हम एक तहरीक की जानिब बढ़ रहे हैं। बेहतर ये होगा कि जो मुक़तदरा के लोग हैं वो होश के नाखुन लें, वो बैठ कर मामलात को सुलझाएं, कानून पर अमलदारी करें, आइन पर अमलदारी करें, इस तरह के गैर कानूनी नरगे हमारे सामने ना लगाएं। के अंदर सर रुकावट क्या है बड़ी तहरीक चलाने में, क्या वजह है? देखिए, बड़ी तहरीक कोई बटन नहीं होता कि उसको मैं बटन दबाऊंगा तो तहरीक चल पड़ेगी। ये तारीख का एक अमल होता है। आप तारीख पर नज़र दौड़ाइए, तारीख वो हिंदुस्तान की हो, वो ट्यूनिसिया की हो, वो अरब ममालिक की हो, वो कहीं की भी हो, अवाम ये फैसला करती है कि किस दिन अवाम ने बाहर आना है। हम खड़े हैं अवाम के साथ। बांग्लादेश की जानिब आप देखिए, उस दिन किसी लीडर की ज़रूरत नहीं होती। ये तहरीकें लीडर के बगैर होती हैं, हर फर्द खुद लीडर बन जाता है। हम उस लम्हे तक पहुँच रहे हैं जहाँ हर फर्द ये जानेगा, ये समझेगा कि कौम की तकदीर का वो वारिस है, उसको बाहर निकलना है। तो ये होगा, ये बहुत जल्द होगा। उस अमल का हिस्सा है, हम बार काउंसिल्स में जाएंगे, हम प्रेस एसोसिएशंस में जाएंगे, हम मजदूरों से मिलेंगे, ट्रेड यूनियन से रब्ता करेंगे, हम किसान तंजीमों से रब्ता करेंगे। यही तरीका होता है। पूरी कौम जो है वो मुतहर्रिक होती है इसी तरह राब्तों से, गुफ्तगू से, एक दूसरे की बात सुनकर, एक दूसरे के अज़म से अज़म पकड़ती है कौम। हम उस तहरीक की जानिब बढ़ रहे हैं, बिल्कुल बढ़ रहे हैं। सर, कौमी तहरीक चलाने का कोई इरादा? देखिए, मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूँ ना, कौमी तहरीक कोई बटन नहीं होता कि ये बटन है मैं दबाऊंगा ये कौमी तहरीक शुरू हो जाएगी। नामंजूर नामंजूर, एक रियासत को दस्तूर नामंजूर नामंजूर, एक रियासत को दस्तूर नामंजूर नामंजूर। शर्म करो, हया करो, इमरान को रिहा करो। शर्म करो, हया करो, इमरान को रिहा करो। मैडम, आप इस कंफ्यूजन पे क्या कहेंगे, दूर करेंगे कंफ्यूजन? क्योंकि इमरान खान कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान रिहा करो, रिहा करो, खान को रिहा करो। शर्म करो, हया करो, खान को रिहा करो। एक रियासत को दस्तूर नामंजूर नामंजूर, एक रियासत को दस्तूर नामंजूर नामंजूर। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जब ये बात हुई थी कि हुकूमत से मुज़ाकरात करें तो खान साहब ने ये कहा था कि ना उनके पास इख्तियार है ना उनकी नीयत है, इसलिए उनसे बेफ़ायदा है किसी किस्म की बात करने का। ये उनकी पहले की बात थी। लेकिन ये तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वाला वक्त बताएगा। कुछ ना कुछ तो इसकी सेटलमेंट होनी है, इसको आगे मामले को चलना है, ये स्टेटस को नहीं रह सकता और इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं। सर, ये है कि जब भी बातचीत शुरू होती है, कोई भी ऐसी स्टेटमेंट खान साहब की तरफ से आती है, जैसे आज़म सवाती को लेकर भी एक दफ़ा कंट्रोवर्सी पैदा हुई है कि भाई उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात खान ने कहा है मैंने कभी दरवाजे बंद नहीं किए, लेकिन फिर बाद में ये आता है कि ये डील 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 डील, क्योंकि ये एक तासुर बना दिया जाता है हुकूमत में बैठे लोगों के, क्योंकि वो डरे हुए हैं इस टाइम और वो हर लेवल पे जो है ना इसको डील का नाम ही देते हैं। हुकूमत तो देखें जी, हुकूमत का तो मौक़िफ़ हमेशा से ये रहा है और रहेगा कि इमरान खान साहब को किसी तरह अंदर रखा जाए, किसी किस्म का आगे ना एक सलूशन, एक हल ना ढूंढा जाए इस सारे मामले का। तो वो तो इसलिए कर रहे हैं कि उन्होंने अपनी हुकूमत को आगे चलाना है, क्योंकि जिस दिन इमरान खान साहब आ गए बाहर, हुकूमत उस दिन चली जाएगी। तो मेरा ख्याल है उनका तो समझ आती है मुझे कि वो तो अपने सर्वाइवल की, अपनी ज़िंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उसके बगैर तो वो उन्होंने तो एक तरह से गैर कानूनी तौर पे वो बैठे हैं और वो अपनी जो गैर कानूनी हुकूमत है उसको आगे चलाना चाहते हैं। तो वो उनकी तो समझ आती है।
لیکن ہمارے کچھ لوگ اندر سے بھی ہیں جو شاید کوشش کرتے ہیں کہ ڈیل نہ ہو یا کسی قسم کی بات چیت نہ ہو، لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کوئی بات کرنی ہے، مذاکرات کرنے ہیں، اس کا حل ڈھونڈنا ہے، تو پھر وہ ساری قوم اس پہ تیار ہو جائے گی. اگر وہ کہتے ہیں نہیں تو پھر کوئی کسی قسم کی پیش رفت نہیں ہوگی. میں اس کو کچھ اس طرح دیکھتا ہوں، میری عمران خان صاحب سے پہلے بھی اس پہ بات ہوئی تھی اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ آپ لوگ اپنے اختلافات چھوڑیں اور اس وقت اتحاد کریں آپس میں اور کوشش کریں کہ یہ جو کاوش ہے ہماری وہ کامیاب ہو اور میرے جو کیسز ہیں ان پہ کانسنٹریٹ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر پارٹی کا جو ورکر ہے، ہر پارٹی کا جو لیڈر ہے، ہر پارٹی کا جو عہدیدار ہے، وہ اپنی اپنی محنت کر رہا ہے اور کاوش کر رہا ہے. کوئی ایسی بات نہیں کہ کوئی کم کر رہا ہے یا زیادہ کر رہا ہے، ہر کوئی کر رہا ہے. میں ہر ایک کو داد دیتا ہوں، ہر ایک کو میں فخر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. میری نظر میں یہ اس طرح کے اختلافات ہوتے رہتے ہیں، ان کو فی الحال وقت نہیں ہے. خان صاحب باہر آئیں گے تو خود ہی اس کو ریزالو کریں گے اور دیکھیں گے کہ کون کیا کر رہا ہے اور کون کس کو کس طرح آگے چلنا ہے. فی الحال ہر کوئی کام کر رہا ہے اور ہر کسی کو کام کرنا چاہیے تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے. تھینک یو. سر عدلیہ سے کیا امید ہے آپ کو؟ دیکھیے، امید ہمیں کوئی نہیں ہوا کرتی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد. بہرحال ہم اپنے مقدمات لے کر عدلیہ ہی کے پاس جائیں گے اور کہاں جا سکتے ہیں. ایک نظام جو ہے وہ جیسا بھی ہے وہ موجود ہے، ہم عدلیہ کے سامنے اپنا مقدمہ پیش کرتے رہیں گے. شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے ہیں لاہور میں، ان پہ FIR ہوئی، چیک باؤنس ہوئے اور لاہور کی جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے خود بینچ بنایا اور جو FIR کا سیشن کورٹ کا آرڈر تھا وہ کینسل بھی کر دیا اور وہ جو ان کا جو FIR تھی وہ کالعدم قرار دی. اور خان صاحب کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جو کیس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوں یا سپریم کورٹ میں ہوں، ان کو کیوں اتنا ڈیلے ٹیکسز؟ دیکھیے، آپ نے سوال تو نہیں کیا نا، آپ نے اطلاع دی ہے تو ٹھیک ہے، یہ آپ کی اطلاع. یہی کچھ ہو رہا ہے ہمارے سامنے ہے. ہم بہرحال تقاضا کرتے رہیں گے کہ ہمارے مقدمات کو جلدی سنا جائے اور آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کیے جائیں. شکریہ جی. اور 1.5 مہینے سے ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہوئی. ہم اڈیالہ جیل گیٹ سے تقریباً 1.5 کلومیٹر دور جو ہے، پہلے تو تھوڑا قریب جو ہے ناکہ لگایا جاتا تھا، اب وہاں بھی ناکہ ہے اور اس سے 1 کلومیٹر آگے بھی ناکہ ہے. 2 ناکے لگائے گئے ہیں تاکہ وہاں تک دسترسی نہ ہو سکے. ان کو خوف ہے کہ کہیں لوگ جمع ہو جائیں گے، لوگ باہر نکل آئیں گے، وہ آواز بلند کریں گے کہ یہ جیل مینول کی خلاف ورزی کیوں کی جا رہی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی پامالی کیوں کی جا رہی ہے، پاکستان کے آئین کی پامالی کیوں کی جا رہی ہے، کیونکہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اسے آپ سلب نہیں کر سکتے. جیل مینول آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ ملاقات کر سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ کسی بھی قیدی سے ملاقات کر سکتے ہیں اور کس قیدی کے بھی حقوق ہیں. لیکن یہاں نہ قیدیوں کے حقوق، حالانکہ وہ سیاسی قیدی ہیں، ان کے اوپر تمام کیسز جو ہیں وہ جھوٹے ہیں، لیکن یہاں کسی حکم کی جو ہے وہ تعمیل نہیں کی جا رہی. تمام احکامات کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے، جیل مینول کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے، آئین پاکستان کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے. 1.5 کلومیٹر دور پہلے ہمیں اس سائڈ سے روکا اور ہم اندر والی گلیوں سے گیٹ پر پہنچے کہ یہ نہ کہیں کہ گیٹ کے اوپر نہیں آئے، تاکہ یہ ایک ثبوت کے طور پر رہ جائے. اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ جائیں تو یہ موقف نہ اختیار کریں کہ یہ گیٹ کے قریب نہیں آئے اور پولیس والوں نے وہاں انہیں روکا ہوا تھا، تو لہٰذا جیل حکام جو ہے ان کا کوئی قصور نہیں ہے. تو ہم نے وہ طریقہ کار اڈاپٹ کیا کہ موٹر سائیکلوں والا جو راستہ تھا اس سے ہم گیٹ پر پہنچے اور وہاں جا کر ہم نے کوشش کی کہ ہمیں اندر جانے دیا جائے، نام بھی لکھوایا، لیکن وہاں سے ہمیں روک کر یہ کہا گیا کہ آپ یہاں رک بھی نہیں سکتے. ہم نے کہا کہ کیا کوئی ایٹم بم ہم لے کر آئے ہیں؟ تو وہاں سے ہمیں کہا گیا کہ جہاں پر علیمہ خانم صاحبہ دیگر بہنیں جو ہیں وہاں بیٹھی ہیں، عظمیٰ خانم، نورین آپا اور قاسم بھائی، آپ اس سائڈ پر چلے جائیں اور وہیں آپ انتظار کر سکتے ہیں، یہاں آپ انتظار بھی نہیں کر سکتے. تو ہم آئے کھڑے ہیں اور جب تک خان صاحب کی فیملی یہاں پر موجود ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ تب تک یہاں پر ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ کیونکہ جنہوں نے ملاقات کرنی تھی وہ تو سارے یہاں پر موجود ہیں اور ایسے لوگ چلے جاتے ہیں جن کا نام لسٹ میں نہیں ہوتا، اس پہ کیا کہیں گے؟ وہ ہمیں اس لسٹ کا نہیں پتہ ہوتا. جو جنہوں نے 3 لوگوں نے جانی ہے نا، 3 تو یہاں کھڑے ہیں، ان کو جوتا ادھر ہے، سلمان راجہ اور سلمان صفدر، یہ تو 3 ادھر ہے. اور اس کے علاوہ اس لسٹ کے اوپر بیرسٹر علی گوہر تھے اور علی ظفر اور ایک نیاز اللہ، 3 اور ہیں. تو اب دیکھتے ہیں، یہ کئی دفعہ ایسے کرتے ہیں کہ باہر کوئی کھڑا ہوتا ہے اس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، لیکن کئی دفعہ پہلے سے ایک خفیہ لسٹ ہوتی ہے جس کے تحت اندر جاتے ہیں. اور کیا پتہ، کیونکہ ہندوستان کے ساتھ کشیدگی بڑھ چکی ہے جو یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر کسی کو بھی نہ جانے دیا جائے. میڈم آج مخصوص جسوں کا کیس تھا، سلمان کو راجہ بھی سپریم کورٹ میں ہوئے تھے، وہاں پہ تو بڑی خواتین آئی تھیں، یہاں پہ کوئی نہیں پہنچی.
क्या कहेंगे आप? नहीं बुलाया। हमने किसी को बुलाते नहीं है, हमारी मैडम तो उधर सिर्फ भी कोई फैमिली बुलाता नहीं है, आती खुद है। ही आ जाती हैं। लेकिन हमारी फैमिली हमने सिर्फ अपनी ये जिम्मेदारी, हर इंसान को देखें अपनी जिम्मेदारी उठाते हैं। हमने ना किसी को कभी कॉल दी है, ना किसी को कहा है कि आए, सब अपनी जिम्मेदारी पे आते हैं। और ये चीज़ किसी को और को नहीं पूछनी चाहिए कि कौन क्यों नहीं आया, ये मैडम हम नहीं सुप्रीम कोर्ट में तो सारे पहुंचते हैं, यहाँ पे नहीं पहुंचते, ये हमें उस चीज़ का कोई इशू नहीं। मैडम इमरान खान का मसला है। इमरान खान के लिए हम खड़े हैं, बस फिक्र ना करें। आपने मैम हाई कोर्ट के भी बड़े चक्कर लगाए हैं और हाई कोर्ट में बड़ी देर तक वहाँ पे बैठी भी रही हैं आप, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। देखिए तो अगला लायबल क्या होगा आपका? हम जो जजेस हैं उनको कहने जा रहे हैं कि देखें हम अवाम आपके साथ खड़ी है, आप हिम्मत करके अवाम को इंसाफ दें। अगर जजेस नहीं देंगे तो हम बेबस रह, पाकिस्तानी पूरी कौम बेबस हो जाएगी, कहाँ जाएगी इंसाफ के लिए। और इंसाफ के लिए अगर हम जजेस के साथ, हम तो उनके साथ अपील कर रहे हैं सारे जजेस को कि हम आपके साथ खड़े हैं, आप हिम्मत करें और हमें इंसाफ दें, बस हम इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं। सलमान साहब पे आप पे बड़ी तनकीद हो रही है कि आप